पूरी दुनिया की पार्लियामेंट में खड़े होकर जो है वो पाकिस्तान को खराज तहसीन पेश किया जा रहा है। इजराइल की तरफ से आवाज़ें उठती हों पाकिस्तान के खिलाफ, कोई मानी की इस बात नहीं है। पाकिस्तान तरीके इंसाफ के जो हमायती लोग हैं, भारत वो कुछ नहीं बोल रहा है, इजराइल भी वो कुछ नहीं बोल रहा होगा जो उसके ये एजेंट बोल रहे हैं। पाक सरजमीन के लोग हैं लेकिन नापाक अज़ाइम रखते हैं। ये फील्ड मार्शल प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ नहीं है, ये आयन और कानून के मुखालिफ नहीं है, ये रियासत पाकिस्तान के मुखालिफ है। आज बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आप देख रहे हैं ज़ार डिजिटल और मैं हूं अहमद वड़ाइच। पाकिस्तान का जो एक वक़ार है, उसका जो मेयार बड़ा है और जो सफारती में पाकिस्तान एक बहुत ही आलीशान जो किरदार अदा किया है, जिसकी पूरी दुनिया उसकी मौतरफ नज़र आती है। इतराफ़ किया गया पाकिस्तान की सफारतकारी का, पूरी दुनिया की पार्लियामेंट में खड़े होकर जो है वो पाकिस्तान को खराज तहसीन पेश किया जा रहा है। पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर की बात की जा रही है, फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की बातें चल रही हैं कि वो बहुत ही अच्छे अंदाज में जो एक जंग जारी है मशरिक़ वुस्ता में, जो कशीदगी बहुत बड़ी और 40 दिन के करीब पूरी दुनिया जो है वो परेशान रही, एक हिजान की कैफियत में मुब्तला रही और बेचैनी रही इस बात की कि दुनिया की जो मईशत है वो तबाह हो रही थी। और जो दुनिया है, उनका जो इंसान है, उनका ज़ाहिर बात है जंगें होती हैं तो फिर खून जो है वो बहता है। उसको रोकने के लिए वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने जो अपील की कि 15 दिन के लिए सीज़ फायर हो गया, जो लाखों दुनिया है वो बच गई, उसकी ज़िंदगी बच गई और जो करोड़ों लोग हैं वो बेरोज़गार होने से बच गए। उसमें जो पाकिस्तान का जो एक बहुत ही आप कहें कि एक कमाल का एक रोल हुआ, जिसको दुनिया जो है वो देखती रही, उसके गुण गाती रही। तो एक तो ये बात है, इसके साथ जो दूसरी बात इसके साथ मुंसलिक करती है, कोई और नहीं बल्कि बाहर से नहीं, हाँ भारत हमारे साथ दुश्मनी रखता है, वो रखता हो, उसका हमें कोई एतराज़ नहीं है। इजराइल की तरफ से आवाज़ें उठती हों पाकिस्तान के खिलाफ, कोई मानी की इस बात नहीं है, चूँकि वो हमारे मुखालिफ लोग हैं, मुखालिफ सिमत चलने वाले लोग हैं, तो उनका हमें कोई पशेमानी नहीं, कोई एतराज़ भी नहीं है कि वो अगर कोई ऐसी बात करें कि पाकिस्तान के खिलाफ के कोई मुज़ाकरात कामयाब नहीं होनी चाहिए। लेकिन अंदर से जब आवाज़ आती है, जब पाकिस्तान के अंदर बैठे कुछ ऐसी काली भेड़ें जो कि समझ ले कि नकाब ओढ़ कर जो पाकिस्तान को सन लगाना चाहती हैं, पाकिस्तान का जो एक साफ़ सुथरा चेहरा है उसको जो है वो डैमेज करना चाहती हैं, या वो नहीं चाहते कि जो मुज़ाकरात हैं वो कामयाब हों और वो भारत और वो इजराइल की ज़बान बोल रहे हैं, वो कौन कौन से लोग हैं, मैं आगे चलकर उनकी पूरी तफसील आपके सामने रखूंगा। सबसे पहले बात तो यह है कि दुनिया के 195 के करीब जो कैपिटल्स हैं तकरीबन, उन सब पे इस्लामाबाद कैपिटल डिस्कस हुआ और सारी दुनिया के जो कैपिटल्स हैं वो इस्लामाबाद कैपिटल्स को देखते रहे कि इस्लामाबाद में एक सलामती की बातें हो रही हैं, दुनिया को इकानमी की जो है उनको बचाने की बातें हो रही हैं, दुनिया की जो मईशत ज़बूहाली का शिकार हो रही है उसको बचाने की बातें हो रही हैं, इंसानों की ज़िंदगियों को बचाने की बातें हो रही हैं। फिर से ज़िंदगी की कोई आस, कोई उम्मीद लगी है कि फिर से एक अच्छे साजगार माहौल में पूरी दुनिया सुख का सांस लेगी और आराम से अपनी ज़िंदगी बसर कर सकती है, उसकी बातें हो रही हैं इस्लामाबाद में। और पाकिस्तान अपना उसमें कलीदी किरदार अदा कर रहा है। बरतानवी पार्लियामेंट ने खराज तहसीन पेश किया, यूरोप सारा पाकिस्तान को जो है वो सल्यूट करता रहा और खलीजी ममालिक ने एक्सेप्ट कर लिया। दोनों फ्री कैन पाकिस्तान पर एतमाद करते हुए नजर आए, बल्कि 47 साल के बाद पाकिस्तान के इस्लामाबाद में पहली एक बैठक हुई जहाँ पर समझ लें कि ईरानी वफ्द भी जो उनके स्पीकर हैं वो पहुंचे और उसके साथ साथ जो अमेरिका के जो जेडी वेंस हैं वो भी यहाँ पर आए, जो नायब सदर हैं। दोनों ने आकर 21 घंटे तक मुज़ाकरात हुए, पहला राउंड है। 47 साल के बाद दोनों फ्री कैन एक दूसरे के साथ आमने सामने टेबल पे बैठे, ये बहुत बड़ी बात है और ये बड़ी एक समझ ले कि एक बाकमाल बात है और ये एक लाजवाब समझ ले कि सर्विस दी पाकिस्तान ने कि दरमियान में मिडल मैन का जो किरदार अदा किया, वो एक पुल का किरदार जो इस मुल्क के हुकूमत ने, यानी कि जो इसके सरबराह हैं, उन्होंने अदा किया। एक जो मिलिट्री डिप्लोमेसी की और एक पॉलिटिकल डिप्लोमेसी के जरिए थे पूरे दुनिया उसको वो देखती रही कि इतने अच्छे अंदाज में पाकिस्तान के जो हुकूमत है, जो उसकी क़यादत है, सियासी क़यादत है, उन्होंने एक बेहतरीन एक किरदार अदा किया है। और ये देखें कि फिर चाइना का बहुत बड़ा एक न्यूज़पेपर है जिसने ये लिखा कि शहबाज शरीफ साहब जो प्राइम मिनिस्टर हैं पाकिस्तान के, उनकी तस्वीर शाया की और साथ लिखा गार्डियन ऑफ पीस। अब ये देखिए कि गार्डियन लफ्ज़ के कितने मानी हैं, बहुत बड़ा ये वर्ड है जो गार्डियन ऑफ पीस का, अमन के लिए, जो अमन के सफ़ीर के तौर पर या अमन के कस्टोडियन के तौर पर जो मिस्टर प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब के लिए कहा गया, ये मैं समझता हूँ ये पाकिस्तान का बहुत बड़ा एजाज़ है, ये पाकिस्तान की इज़्ज़त है। अब ये देखिए कि इसमें पाकिस्तान जो कर सकता है, जितना रोल प्ले हो सकता है, उससे बढ़कर पाकिस्तान ने किया है और दुनिया को ये मैसेज दिया है कि हम अमन के सफ़ीर हैं, हम अमन के दाई हैं, हम आलमी सतह पर जो नफ़रतें हैं उनका ख़ात्मा चाहते हैं। लेकिन बीच में कुछ ऐसे लोग भी हैं जो नहीं चाहते,
وہ چاہتے ہیں کہ نفرتیں بڑھیں. ان میں کوئی جی دیکھیں عمران ریاض خان کو سن لیں وہ کیا بات کر رہے ہیں, آفتاب اقبال کو سنیں وہ کیا کہہ رہے ہیں, عوریہ مقبول جان کو دیکھیں کہ عوریہ مقبول جان یہ کہ کیا بات کر رہے ہیں, اور جو شہباز گل ہے وہ کیا باتیں کر رہے ہیں. اور یعنی کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو حمایتی لوگ ہیں جو اس کے حق میں ویڈیوز بناتے ہیں, بات کرتے ہیں, آپ ان کو ذرا ان کی بات سنیں, ان کی زبان تو چیک کریں. بھارت وہ کچھ نہیں بول رہا ہے, اسرائیل بھی وہ کچھ نہیں بول رہا ہوگا جو اس کے یہ ایجنٹ بول رہے ہیں. یعنی کہ اس حد تک گر جانا, اس حد تک گر کر پاکستان کے متعلق بات کرنا, یہ دشمن بھی نہیں کرتے جو اپنے بات کر رہے ہیں, تو یہ اپنوں میں رہتے یہ پرایوں سے بھی بدتر یہ لوگ ہیں جو کہ دشمن کی زبان بول رہے ہیں. بھارت میں بھی جو عام جنتا ہے, عام رہنے والے لوگ ہیں, جو وہاں کی عام پولیٹیکل پارٹیز ہیں, جو اپوزیشن ہے, کانگریس ہے, یہ کوئی لوگ بھی ہیں, وہ پاکستان کی تعریفیں کر رہے ہیں. وہ مودی کو کہہ رہے ہیں کہ آپ کی خارجہ پالیسی خارج ہوگی, ایگزٹ ہوگی یا ختم ہو گئی ہے, اس کا کوئی نام و نشان باقی نہیں بچا ہے. صرف مودی جو RSS ٹائپ کے لوگ ہیں یا اس کی جو انتہا پسند لوگ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کو یہ رول نہیں ملنا چاہیے. کسی طریقے سے ایسے ہو کہ یہ ختم ہو جائے, یہ پوزیشن وہ چال چل رہے ہیں کہ کسی طریقے سے ایسی ہو انہونی کہ یہ مکمل طور پر یہ چیپٹر کلوز ہو کے جائے. اور اسرائیل بھی یہ چاہتا ہے, اس لیے اس نے جنگ بندی کے دوران لبنان کے اوپر بہت زبردست حملے کیے. وہ بھی یہ چاہتا تھا, وہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کی مداخلت کے اور سخت باتوں کے بعد وہ رکا اس بات کے اوپر. تو اب یہ دیکھیے کہ وہ جو کر رہے ہیں, وہ ہمارے یہ چند لوگ جو سمجھ لے کہ جو پاکستان کے نظام کے بگڑے ہوئے لوگ ہیں, جو بغاوت پر اتر کر پاکستان کے خلاف دشمنی کر رہے ہیں, اپنی اسٹیٹ میں رہتے ہوئے اینٹی اسٹیٹ باتیں کر رہے ہیں, پاکستانی ہیں, پاک سرزمین کے لوگ ہیں لیکن ناپاک عزائم رکھتے ہیں, یہی دشمن کی باتوں کو پھر بڑھاوا دیتے ہیں. اور ان کو کوئی احساس نہیں ہے, کوئی احساس شرمندگی نہیں ہے کہ ہم کس طریقے کی باتیں کر رہے ہیں. سو یہ دیکھیے کہ وہ جینی وینس اگر جاتے ہیں جہاں سے جاتے دفعہ بھی کہتے ہیں کہ بہت اچھا ایٹماسفیئر تھا اور پاکستان نے بہت سپورٹ کیا, اور میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں پرائم منسٹر کو اور فیلڈ مارشل کو بھی, اچھے طریقے سے آئے, اچھے طریقے سے رخصت ہوئے. پہلا راؤنڈ ہوا, نہیں کہا کہ مذاکرات ختم ہو گئے ہیں, اور ایرانی وفد نے بھی یہ بات نہیں کی کہ مذاکرات ختم ہو گئے, بلکہ جی ڈی وینس تو واپس اپنے ملک جا کر کو انہوں نے انٹرو دیا یا انہوں نے انٹرویو دیا, اور ایک کئی پروگرام میں بیٹھ کر بھی یہ باتیں کہیں کہ اب بھی چیزیں باقی ہیں, مذاکرات ختم نہیں ہوئے ہیں, مذاکرات ابھی جاری ہیں, باتیں ہو سکتی ہیں, چیزیں آگے بڑھ سکتی ہیں. اور دو دی رائٹرز ہیں جو کہ برطانوی ایک سمجھ لے کے نیوز ایجنسی ہے, اس نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ اس ہفتے یہاں کے آنے والے ہفتے میں مذاکرات دوبارہ سے شروع ہو جائیں گے. اور پھر جو امریکن نیوز ایجنسی ہے اس نے یہ کہا ہے کہ یہ جمعرات بہت اہم ہے, اس جمعرات کو بھی دوبارہ مذاکرات ہو سکتے ہیں. جنگ بندی چل رہی ہے, 15 دنوں کی جنگ بندی کا تھا, اس میں بھی کچھ دن باقی ہیں. تو یعنی کہ چیزیں رکی نہیں ہیں, چیزیں ختم نہیں ہوئی ہیں, چیزیں اپنی جگہ پہ مانی خیز ہیں, اپنی جگہ پر بیٹھی ہوئی ہیں. انتظار کیا جا رہا ہے دوبارہ سے کہ چیزیں 2-3 بیٹھک لگیں, اس میں ڈیسائیڈ ہو جائے. اور ہو سکتا ہے یہ بھی دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ خود بھی اسلام آباد آ سکتے ہیں. آپ مجھے صرف یہ بتائیے, میں جاتے ہوئے یہ قوم سے اور اپنے ملک کے رہنے والوں سے, پاکستان کے شہریوں سے یہ ضرور سوال چھوڑ کر جاتا ہوں کہ اگر دوبارہ مذاکرات شروع ہو جاتے ہیں, جو کہ ہونے ہی ہونے ہیں اور یہ کامیاب بھی ہونے ہیں, مطلب میں دل سے کہتا ہوں کہ ہر صورت یہ مذاکرات کامیاب ہو گئے. اگر تھوڑا سا اس میں یعنی کہ تعطل ہوا یا کہ تھوڑا سا ڈیلے ہوا ہے, تو اس میں بھی پاکستان نے جو تکلیف بنائی ہے وہ بھی سب کے سامنے ہے کہ یعنی کہ پاکستان اس حد تک کمیٹڈ ہے, اس حد تک لائل ہے دنیا کے امن کے ساتھ, جو ہماری عسکری و سیاسی قیادت ہے. اور ہم اپنا نہیں بلکہ اس خطے کا اور پوری دنیا کے امن کا جو مقدمہ لڑ رہے ہیں, اس پہ خراج تحسین ہمارے پرائم منسٹر کو اور فیلڈ مارشل کو اور ان کی پوری ٹیم کو, عسکری ٹیم کو بھی اور پولیٹیکل ٹیم کو بھی. اب یہ بتائیں کہ دوبارہ جب سے وہ چیزیں شروع ہو جاتی ہیں اور دوبارہ سیج لگ جاتی ہے, پھر ڈائلیگ شروع ہو جاتا ہے, تو پھر آپ مجھے بتائیے, ان سے پوچھیے ذرا کہ پھر یہ کہاں جائیں گے, یہ پھر ان کا کیا حال ہوگا, ان کا پھر کیا حشر ہونا چاہیے ان لوگوں کا. کیا یہ چلو پر پانی لے کر ڈوب مریں گے, یا پھر یہ ایسا ہو سکتا ہے کہ دھوبی کا کتا گھر کا نہ گھاٹ کا, پھر کیا ان کے ساتھ سلوک کیا جائے گا. پھر ان کے اوپر کیا لعن طعن نہیں ہونی چاہیے جو کہ بغض سے ریاست پاکستان کے خلاف چلے ہیں. یہ فیلڈ مارشل پرائم منسٹر کے خلاف نہیں ہے, یہ آئین اور قانون کے مخالف نہیں ہے, یہ ریاست پاکستان کے مخالف ہے. اور میں ریاست سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ اچھے کام میں, خیر کے کام میں, جہاں جہاں شر اور بدی پھیل رہی ہے, اس کو زور بازو بھی روکنا عین اسلام بھی کہتا ہے, عین فرض بھی ہے, اور ریاست بھی یہی کہتی ہے.